बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। 99 न्यूज़ के साथ मैं हूं सोहेल चौधरी। नजर डालेंगे आज की अहम खबरों पर। फैसलाबाद की सब तहसील मामू कांजन में पुलिस के खिलाफ मुबैना ज़्यादतियों पर शहरी का एहतजाज। मामू कांजन के नवाही गांव 510 गाफे के रहायशी हक नवाज उकराई ने पुलिस के मुबैना नारवा के खिलाफ प्रेस क्लब में एहतजाज करते हुए इल्ज़ाम आयद किया कि पुलिस एहलकार आए रोज़ बिला जवाज़ इन्हें और इनके अहल खाना को हरासा करते हैं। इनका कहना था कि कभी थाना मामू कांजन और कभी मरीद वाला पुलिस चादर और चार दीवारी के तकद्दुस को पामाल करते हुए घर में दाखिल हो जाती है, ख़वातीन से बदतमीज़ी की जाती है और इनके बेटों को हिरासत में ले लिया जाता है। बाद हज़ा मुबैना तौर पर टाउटों के जरिए रकम को लेकर छोड़ दिया जाता है। हक नवाज कुराई जो पेशे के एतबार से फौजी हैं, बताया कि वो माजी में कई मरतबा चोर पकड़ने में पुलिस की मदद करते रहे हैं, ताहम इसके बावजूद वो खुद भी मुबैना पुलिस ज़्यादतियों से महफूज नहीं। इन्होंने वज़ीर आला पंजाब मरियम नवाज से मुतालबा किया कि इन्हें और इनके अहल खाना को तहफ़्फ़ुज़ फ़राहम किया जाए और मामले की शफाफ तहकीकात कराई जाएँ। दूसरी जानिब मुतलका ASI मंसूर जट ने रब्ता करने पर रिश्वत लेने के इल्ज़ामात को मुस्तरद करते हुए कहा कि कमर अब्बास को चोरी के शुबा में हिरासत में लिया गया था, ताहम इल्ज़ाम साबित न होने पर इन्हें SHO के हवाले कर दिया गया था। इनके मुताबिक बाद अज़ा SHO के गनमैन आसिम ने इसे छोड़ दिया। गनमैन आसिम ने इस मामले से लाइल्मी का इजहार किया, जबकि SHO से रब्ता न हो सका। हक नवाज कुराई और इनके बेटे ने प्रेस क्लब में मज़ीद इल्ज़ामात और अपने मौक़िफ़ से आगाह किया, जिसकी तफसीलात वीडियो क्लिप में देखी जा सकती हैं। अस्सलाम वालेकुम सर, मरियम नवाज मैं अपील करना कि मैं खोजी हाँ चक नंबर 510 मेरा चक के हक नवाज मेरे ना है, मैं खोजी हाँ। पुलिस की मैं मदद करना, पुलिस मैंने बहुत जलील कर रही है। मेरे छोटे छोटे 4 बच्चे, इस बच्चे मेरे 4 बारी पुलिस फर्जी खड़ी है, कभी मामू वाले फद लेंगे, कभी मुरीद वाले के फद लेंगे, बिना वजह पैसे लै लेंगे, टाउट बंदे ना छड्डे और थाने वाले मैंने 24 घंटे जलील करते पे। मेरी छोटी छोटियां बच्चियां सारी रात सवा नहीं देंगे, कभी दरवाजे बनी जाते, कभी कद्दा टप्पी जाते। तो मैं जलील बहुत जलील हाँ, देर जलील हाँ, खोजी हाँ सर। मेरी मेहरबानी अपील की जाती है मरीम नवाज लगे कि वजीर ना तो परहेज की चाल छड़ाए। थाने मामू काला वाला मेरे को 25,000 रुपया लै लिया मेरे इस बच्चे को फद के। एक तो परचा दे छड़िया ने बेगुनाह शराब का, वो थोड़ा जिहा नशा पींदा, दूए का 25,000 रुपया लैके छड़िया ने। राती और छड़ा के कमर दां का बच्चा मरीज वाले तू लिया, उन्हें मेरे को 20,000 रुपया लै लिया, टाउट छड्डे हो। तो मैं सर जलील आ, 2 डाले मैनू पाउंदे पे, मेरी बच्चियां रुल गई, बच्चे रुल गए, मैं माल हिस्से तो ले जो मेरा माल तैयार ले बच्चे। थाना कंडेवाल के इलाका में मुबैना पुलिस मुकाबला। कालोवाल में पुलिस मुकाबला डकैती की वारदात के दौरान 2 डाकू हलाक, तीसरा पकड़ा गया, दुकानदार जख्मी हो गया। कालोवाल में दिन दिहाड़ी डकैती करने के लिए आए 2 डाकू मौका पर हलाक हो गए, जबकि 1 डाकू गिरफ्तार कर लिया गया। कालोवाल में हसन अरशद मोबाइल शॉप पर डकैती के संगीन वारदात शहरियों की हिम्मत और जवाबी कार्रवाई से नाकाम बना दी गई। वाक़या दौरान वारदात शहरियों की मज़ाहमत पर 2 डाकू मौका पर ही हलाक हो गए। 1 डाकू ने करीबी दुकान में छुपकर जान बचाने की कोशिश की, जिसे शहरियों ने काबू कर दिया। डाकुओं की फायरिंग से राना अकरम बेकरी वाले जख्मी हुए, जिन्हें तिब्बी इमदाद के लिए मुंतकिल कर दिया गया। अब रुक करते हैं विहाड़ी का। विहाड़ी से हमारे नुमाइंदे सलीम कंबो के मुताबिक जमात इस्लामी ज़िला विहाड़ी के नाज़मीन का इजलास अमरीका और इसराइल का ईरान पर बिला जवाज़ दहशत गर्दाना हमले की पुरजोर मज़म्मत करता है और स्कूल की मासूम बच्चियों को अपनी सफाकियत का निशाना बनाने पर दोनों मुल्कों से अपनी नफरत का इजहार कराता है। हकीकत यह है कि यह जंग सिर्फ ईरान के खिलाफ नहीं है, बल्कि तमाम इस्लामी ममालिक के खिलाफ है। अमरीका मुसलमान ममालिक को आपस में लड़ाकर तेल की दौलत पर कब्जा करना चाहता है और मुस्लिम ममालिक की मईशत को तबाह करना चाहता है। इस तरह इसने इराक, कवैत, शाम वगैरह में किया है। मुस्लिम हुक्मरानों को अब इस फरेब से अब बाहर निकल आना चाहिए कि अमेरिका किसी का दोस्त भी हो सकता है या किसी मुस्लिम मुल्क का तहफ़्फ़ुज़ भी करेगा। ये दोस्त भी इसराइल का है और मुकम्मल तहफ़्फ़ुज़ भी इसी का चाहता है। ट्रंप और नेतन्याहू आलमी अमन के लिए बहुत बड़ा ख़तरा बन चुके हैं, जिसका मुकाबला सिर्फ बाहमी इत्तेहाद व इत्तेफाक से किया जा सकता है। फ़िरक़ों, मसलकों और छोटे छोटे ज़ाती मफादात के लिए तकसीम होने वाली कौमें और मुल्क के सफ़ा हस्ती से मिट जाया करती हैं। मुसलमानों की बका सिर्फ उम्मत वाहद बन जाने में ही है। इसलिए यह इजलास पाकिस्तानी कौम, उम्मत मुसलमा और तमाम इस्लामी ममालिक के सरबराहों से अपील करता है कि अमरीका सबका मुश्तरका दुश्मन है, इसके खिलाफ बाहमी सीसा पिलाई हुई दीवार बन जाओ, तफरका पैदा करने वाले अनासर की हौसला शिकनी की जाए और इत्तेहाद व इत्तेफाक का अमली मुजाहरा किया जाए।
شجاباد کفایت اللہ صدیقی کی رپورٹ کے مطابق اسسٹنٹ کمشنر شجاباد ڈاکٹر ثنا رام چند نے عید کے موقع پر انتظامات کا جائزہ لینے کے لیے مرکزی شاہی عیدگاہ خیرپور اور کوٹلی نجابت سمیت دیگر عیدگاہوں اور ان کے گرد و نواح کا دورہ کیا۔ اس موقع پر ستھرا پنجاب ٹیمیں بھی ان کے ہمراہ موجود تھیں۔ دورے کے دوران صفائی ستھرائی کے انتظامات کا تفصیلی جائزہ لیا گیا۔ اسسٹنٹ کمشنر نے متعلقہ عملے کو ہدایات کی کہ عیدگاہوں اور اطراف میں مکمل صفائی، کوڑا کرکٹ کی بروقت منتقلی، سڑکوں کی صفائی اور بہترین صفائی کے انتظامات کو یقینی بنایا جائے تاکہ شہریوں کو عید کے موقع پر صاف ستھرا ماحول میسر آ سکے۔ ناروال میں تیز رفتاری کے باعث کار اور موٹر سائیکل کے درمیان تصادم کے نتیجہ میں 3 طالب علم زخمی ہو گئے۔ ریسکیو 1122 کنٹرول روم کے مطابق حادثہ اس وقت پیش آیا جب پسرور سے ناروال آنے والی ایک تیز رفتار کار ڈونگیاں سے ڈومالا جانے والے موٹر سائیکل سوار طلباء سے جا ٹکرائی۔ اطلاع ملتے ہی قریبی ریسکیو پوائنٹ سے ایک موٹر سائیکل اور 2 ایمبولینسز فوری طور پر جائے حادثہ پر روانہ کی گئیں۔ ریسکیو اہلکاروں نے بروقت پہنچ کر زخمیوں کو ابتدائی طبی امداد فراہم کی اور بعد ازاں انہیں ڈسٹرکٹ ہیڈ کوارٹر ہسپتال ناروال منتقل کر دیا گیا۔ رپورٹ علی عثمان، نمائندہ 99 نیوز ناروال۔ بسم اللہ الرحمن الرحیم، السلام علیکم۔ پی وی ٹی نیوز ایچ ڈی کے ساتھ میں ہوں سہیل چودھری۔ نظر ڈالیں گے آج کی اہم خبروں پر۔ خبر شامل کرتے ہیں ڈسٹرکٹ بہاول نگر سے۔ پی وی ٹی نیوز کے ہمارے نمائندے ملک مشتاق احمد خلجی کی رپورٹ کے مطابق وفاقی موصف ریجنل آفس بہاولپور میں ریجنل ہیڈ باسط عزیز خان نے ویبکو ڈویژن ماڈل ٹاؤن بہاولپور حاصلپور کے علاوہ EOIB اور اسٹیٹ بینک کے ایجنسی سے متعلق 30 سے زائد کیسز کی سماعت کی۔ اس موقع پر ہر سائلین کی بڑی تعداد نے شرکت کی اور اپنے مسائل پیش کیے۔ سماعت کے دوران درخواست گزاروں کی شکایات کو تفصیل سے سنا گیا اور متعلقہ افسران کو فوری ازالے کے لیے ہدایات جاری کی گئی۔ متعدد کیسز میں موقع پر ہی احکامات جاری کیے گئے جس کے نتیجہ میں سائلین کو فوری ریلیف فراہم کیا گیا۔ سماعت کے نتیجہ میں مجموعی طور پر 8 لاکھ روپے کا ریلیف فراہم کیا گیا، جبکہ بجلی سے متعلق مسائل کے حل کے لیے 2 میٹرز اور 1 پول کی تبدیلی کے احکامات بھی جاری کیے گئے۔ ریجنل ہیڈ نے اس موقع پر متعلقہ محکموں کو ہدایات کی کہ عوامی مسائل کو ترجیحی بنیادوں پر حل کیا جائے اور کسی قسم کی تاخیر سے گریز کیا جائے تاکہ سائلین کو بروقت اور مؤثر انصاف فراہم کیا جا سکے۔ سائلین نے اپنے مسائل کے حل کے لیے اطمینان کا اظہار کرتے ہوئے ریجنل ہیڈ باسط عزیز خان کی کاوشوں کو سراہا۔ انہوں نے اس موقع پر وفاقی موصف پاکستان نوید کامران بلوچ کا بھی شکریہ ادا کیا، جن کی قیادت میں ادارہ عوامی شکایات کے فوری ازالے میں اہم کردار ادا کر رہا ہے۔ نیوز اسٹوڈیو سے فی الوقت اتنا ہی۔ مزید خبروں اور تفصیلات کے لیے دیکھتے رہیے پی وی ٹی نیوز ایچ ڈی۔ مامو کانجن میں میونسپل کمیٹی کے عملہ کی جانب سے مبینہ تشدد کا واقعہ سامنے آیا۔ مامو کانجن سے ہمارے نمائندے ملک طارق بشیر کی رپورٹ کے مطابق ستھرا پنجاب پروگرام کے سپروائزر امین سیال نے پریس کلب مامو کانجن میں پریس کانفرنس کرتے ہوئے الزام لگایا کہ انہوں نے اپنے بیٹے علی حسن کو میونسپل کمیٹی میں ایڈ ہاک بنیادوں پر ملازم رکھوایا تھا، تاہم گزشتہ 3 ماہ سے اس کی تنخواہیں ادا نہیں کی گئی۔ امین سیال کے مطابق وہ دوبارہ اپنے بیٹے کی تنخواہ کے حصول کے لیے میونسپل کمیٹی گئے تو وہاں موجود سب انجینئر نوید نے مبینہ طور پر باہر سے 2 افراد کو بلا کر ان پر تشدد کروایا۔ انہوں نے کہا کہ چند روز قبل انہوں نے متعلقہ حکام کو خبردار کیا تھا کہ اگر ان کے بیٹے کی تنخواہ ادا نہ کی گئی تو وہ میونسپل کمیٹی میں ہونے والی مبینہ کرپشن کو میڈیا کے سامنے بے نقاب کر دیں گے، جس کے رد عمل پر ان پر تشدد کیا گیا۔ پریس کانفرنس کے دوران امین سیال نے مزید الزام عائد کیا کہ میونسپل کمیٹی میں کروڑوں روپے کے فنڈز موجود ہونے کے باوجود شہر کی تعمیر و ترقی پر توجہ نہیں دی جا رہی اور مبینہ طور پر یہ فنڈز عملہ کی شاہ خرچیوں پر خرچ ہو رہی ہیں۔ ان کا کہنا تھا کہ جب سے سب انجینئر نوید یہاں تعینات ہوئے ہیں کرپشن میں اضافہ ہو گیا ہے اور ٹھیکیداروں کے ساتھ مبینہ ملی بھگت سے مالی بے ضابطگیاں کی جا رہی ہیں۔ انہوں نے انکشاف کیا کہ چند ماہ قبل شہر میں وال چیکنگ ختم کرنے کے لیے صرف 2500 روپے کا چونا منگوایا گیا، مگر اس کی مد میں مرحلہ وار تقریباً 10 لاکھ روپے کا بل منظور کروایا گیا۔ انہوں نے مزید سنگین الزامات بھی عائد کیے اور کہا کہ وہ اپنے تمام بیانات اللہ کو حاضر و ناظر جان کر بیان کر رہی ہیں۔ امین سیال نے سیکرٹری لوکل گورنمنٹ وزیر اعلیٰ پنجاب اور کمشنر فیصل آباد سے مطالبہ کیا کہ مامو کانجن کمیٹی میں ہونے والی مبینہ کرپشن کو اور بے ضابطگیوں کی فوری تحقیقات کرائی جائیں اور ذمہ دار افراد کے خلاف قانونی کارروائی عمل میں لائی جائے، جبکہ سب انجینئر محمد نوید نے الزامات کی تردید کرتے ہوئے کہا کہ اس کا بیٹا میونسپل کمیٹی کا ملازم ہی نہیں ہے، وہ ڈی سی آفس کا ملازم ہے، وہیں سے اسے تنخواہ ملنی ہے، تاہم وہ دفتر میں ہنگامہ آرائی اور توڑ پھوڑ پر مقدمہ درج کرائیں گے۔ خبر شامل کرتے ہیں اکواڑہ سے ملک نیاز احمد جکھڑ کی رپورٹ کے مطابق ڈپٹی کمشنر احمد عثمان جاوید کی زیر صدارت انسداد پولیو مہم کے حوالے سے اجلاس کا انعقاد۔ انہوں نے ضلع میں 13 اپریل سے شروع ہونے والی انسداد پولیو مہم کی تیاریوں کا جائزہ لینے کے لیے اجلاس میں محکمہ صحت، تعلیم، پولیس اور دیگر متعلقہ اداروں کے افسران کی شرکت کی۔
खबर शामिल करते हैं पाक वतन तहसील आरिफ वाला से सैयद अवैस मुमताज़ की रिपोर्ट के मुताबिक कबूला रोड नज़र चक नंबर EB 71 ठेकेवाला शरीफ के मारूफ समाजी और रूहानी शख्सियत साहिबजादा पीर जाहिद हुसैन शाह बुखारी गुज़श्ता तकरीबन 15 साल से गरीब नादार और मुस्तहिक अफराद की फलाह बहबूद के लिए काबिल कदर खिदमात सर अंजाम दे रहे हैं। इन्होंने मुस्तहिक मस्कीन किराएदार और हकदार ख़ानदानों के लिए 3 मरला के प्लाट्स पर मकानात तमीर करवा कर इन्हें रहाइश फराहम की। ज़राए के मुताबिक अब तक तकरीबन 80 मुस्तहिक ख़ानदान इन 3 मरला घरों में मुस्तकिल तौर पर रहाइश पजीर हैं, जिनमें माजूर और नबीना अफराद भी शामिल हैं। साहिबजादा पीर जाहिद हुसैन शाह बुखारी ने न सिर्फ इन अफराद को रहाइश फराहम करके बल्कि इनके दीगर ज़रूरियात का भी हर मुमकिन ख्याल रखा। रमज़ानुल मुबारक के बाबरकत महीने में वो हर साल गरीब और मुस्तहिक ख़ानदानों में राशन तकसीम करते हैं ताकि इन्हें इस मुक़द्दस महीने में किसी किस्म की दुश्वारी का सामना ना करना पड़े। इलाका मकीनों ने इनकी समाजी खिदमात को सराहते हुए कहा कि ये काम इंसानियत की खिदमत की बेहतरीन मिसाल है। दूसरी जानिब कबूला रोड से चक नंबर 71 EB तक वो सड़क जहाँ ये मुस्तहिक अफराद रहाइश पजीर हैं अरसा दराज से टूट फूट का शिकार थी, जिसकी वजह से मजदूर तबके माजूर और नबीना अफराद को आमदो रफ्त में शदीद मुश्किलात का सामना करना पड़ता है। इलाका मकीन और रहायशी अफराद ने वज़ीर आला पंजाब मोहतरमा मरियम नवाज शरीफ से अपील की कि इस सड़क की तामीर व मरम्मत जल्द अज जल्द करवाई जाए ताकि यहाँ रहने वाले लोगों को आने जाने में किसी किस्म की दुश्वारी का सामना न करना पड़े। खबर शामिल करते हैं जड़ावाला से हमारे तहसील रिपोर्टर शबीर अहमद कादरी की रिपोर्ट के मुताबिक MM फाउंडेशन 70 RB के एग्जेक्टिव मेंबर गुलाम मुर्तज़ा और फाइनेंस सेक्रेटरी मोहसिन जावेद की जानिब से गुज्जर सिंह में पुरतकल्लफ अफ्तार डिनर का एहतमाम किया गया। इस मौके पर MM फाउंडेशन के तमाम अहदेदारान और मेंबरान ताहिर कादरी, हमीद कादरी, शब्बीर कादरी, रशीद कादरी, डॉक्टर कमर, डॉक्टर अमीन, काशिफ हमीद, मोहसिन जावेद, तैयब बूटा, चेयरमैन जाहिद राजा, अली महमूद समेत अहलियान इलाका की सियासी और समाजी मजहबी शख्सियात ने भरपूर शिरकत की। गुलाम मुर्तज़ा की जानिब से शुरा के लिए पुरतकल्लफ अफ्तारी दी गई। अफ्तार डिनर के अख्ताम पर मुल्क की सलामती के लिए भी दुआ की गई। बहावलनगर के मोहल्ला नज़ीर कॉलोनी में कायम पंजाब एजुकेशन फाउंडेशन के तहत चलने वाले निजी तालीमी अदारे शाद पब्लिक स्कूल से मुतालिक मुतअद्दिद संगीन इल्ज़ाम सामने आ गए। ज़राई और वालदैन के मुताबिक स्कूल में तलबा से मुबैना तौर पर सफाई के काम करवाए जाने लगे। बाज़ तलबा पर जुर्माने भी आयद किए जाने लगे। असातिज़ा को कम तनख्वाहें दिए जाने, सिक्योरिटी के नाक़स इंतज़ामात और पीने के पानी की मुबैना ख़राब सूरत हाल जैसे मसाइल की निशानदही की गई है। इसके अलावा स्कूल में सिक्योरिटी गार्ड की अदम तैनाती और CCTV कैमरों के ख़राब होने के हवाले से भी खदशात ज़ाहिर किए जा रही हैं, जबकि बाज़ शिकायत में असातिज़ा की तैनाती और माली मामलात से मुतल्लिक़ भी तहकीकात का मुतालबा किया गया है। खबर शामिल करते हैं खुशाब जोहराबाद से हमारे ब्यूरो चीफ चौधरी शौकत परवेज़ की रिपोर्ट के मुताबिक खुशाब के ज़िला हेडक्वार्टर जोहराबाद में घर में रखे मट्टी के तेल के ड्रम में अचानक आग भड़क उठी। आतिशज़दगी के नतीजे में 35 साला जवाद और 70 साला मोहम्मद यूसुफ शदीद ज़ख्मी हो गए। ज़िला हेडक्वार्टर जोहराबाद में घर में रखे मट्टी के ड्रम में अचानक आग भड़क उठी। आतिशज़दगी के नतीजा में 2 अफराद शदीद ज़ख्मी हो गए हैं। वाक़े की इत्तला मिलते ही रेस्क्यू टीमें मौके पर पहुंच गईं और फौरी तौर पर आग पर काबू पा लिया गया। आतिशज़दगी से 35 साला जवाद और 70 साला मोहम्मद यूसुफ शदीद ज़ख्मी हो गए हैं, जिन्हें रेस्क्यू टीम ने फर्स्ट एड फराहम करते हुए DHQ जोहराबाद कैंपस मुंतकिल कर दिया है। खबर शामिल करते हैं बदीन के नवाही शहर तलहार से मोहम्मद रमज़ान मल्ला की रिपोर्ट के मुताबिक तलहार शहर में रेलवे निज़ाम की बहाली से मुतालिक सामने आने वाली इतलात के पस मंज़र में महकमा रेलवे ने एक मुनज़्ज़म और कानूनी ऑपरेशन का आगाज़ किया, जिसमें हैदराबाद और बदीन की मुश्तरका टीमों ने पुलिस नफरी के हमरा शहर के अहम मुकामात पर कार्रवाई की। ये ऑपरेशन ख़ास तौर पर तलहार के मरकज़ी फाटक से बदीन टंडो बागू रोड तक जारी रखा गया, जहां तवील अरसे से कायम गैर कानूनी तामीरात के खिलाफ अमली इकदाम किए गए। कार्रवाई के दौरान मुतल्लिका हकाम ने रियासती कवानीन और तयशुदा हदूद के मुताबिक मुतअद्दिद गैर कानूनी दुकानों को सील कर दिया। असिस्टेंट इंस्पेक्टर ऑफ वर्क्स ने मीडिया से गुफ्तगू करते हुए वाज़ेह किया कि ये इकदाम अचानक नहीं बल्कि इससे कबल मुतअद्दिद बार कानूनी नोटिस भी जारी किए जा चुके थे। ताहम मुतल्लिका अफराद की जानिब से कोई खातर खा पेशरफ्त न होने के बायस आज बाकायदा कानूनी कार्रवाई अमल में लाई गई। टेक्निकल और पैमाशी मालूमात के मुताबिक रेलवे की अराजी फाटक से मरकजी बदीन रोड तक तकरीबन 135 फुट जबकि शहर की जानिब 121 फुट तक फैली हुई है, जो सरकारी रिकॉर्ड में वाज़ेह तौर पर दर्ज है। मज़कूरा अराजी पर तवील अरसा से गैर कानूनी कब्जे कायम थे, जो रेलवे इंफ्रास्ट्रक्चर की बहाली में रुकावट बने हुए थे। ये कार्रवाई न सिर्फ कानून की अमलदारी का इजहार है बल्कि शहरी मनसूबाबंदी, ट्रांसपोर्ट की बहाली और अवामी मुफाद से भी बराह रास्त जुड़ी हुई है।
गुजरांवाला 4 दोस्तों के कत्ल का मामला पुलिस ने मुबैना तौर पर हादसा बना दिया। सियालकोट पुलिस ने इंसाफ न मिलने पर मुतासरीन ने RPO गुजरांवाला को दरख्वास्त दे दी। रिपोर्ट के मुताबिक चुबारा के रहायशी मोहम्मद अशफाक का बेटा उमर अशफाक, शेख उमर फारूक, अहमद तारिक चुराही, अली एजाज उर्फ साईं और बिलाल एक कार में बैठकर घर से दूर 3 किलोमीटर के फासला पर गए तो कार ड्राइवर बिलाल ने गाड़ी को आहिस्ता करके खुद नीचे उतर गया और गाड़ी को हफाजती नहर जिससे 18 फीट पानी था इसमें धकेल दिया, जिससे उमर इशफाक, अली एजाज उर्फ साईं, अहमद तारिक चुराही और उमर फारूक को डूबने के बायस जाँ बहक हो गए थे। मुलजम बिलाल मौका से फरार होकर सीधे हमें इतला देता है कि कार का एक्सीडेंट हो गया है। मौका पर पहुंचकर देखा तो रेस्क्यू टीमें और गोताखोरों ने चारों की लाशें निकाल ली। रेस्क्यू के मुताबिक उमर शेख की काश लाश ड्राइवर के साथ वाली सीट से पाई गई तो बकाया की लाशें पिछली सीट से मिली। यानी शाहिदीन के मुताबिक बिलाल के कपड़े नेफे के नीचे गीले थे। आखिर कैमरे में देखा गया कि गाड़ी को बिलाल चला रहा था, जहां जामबाग होने वाले चारों लड़कों के पर्स और मोबाइल फोन्स बरामद नहीं हुए, लेकिन थाना फ्लोरा सियालकोट पौने मज़कूरा मुलजम के खिलाफ कार्रवाई करने की बजाय वक़ुआ को एक हादसा करार दिया, जिसकी वजह से मुलजम के 22 रोज़ के बाद अदालत से जमानत हो गई। मुतासरा फैमिलियों ने RPO गुजरांवाला से इंसाफ की अपील की है। हरुनाबाद और गिरदोनवाह में जाली आमिल और पीर औरतों को गुमराह करके लूटने और इनसे रकम लेकर दिहाड़ी लगाने लगे। हरुनाबाद थाना सदर की हदूद टिब्बा गल्लावाला के रहायशी कासिम अली जोया जाली आमिल और पीर बनकर औरतों को गुमराह करके इनसे देसी बकरे और पैसे मंगवा कर दिहाड़ियाँ लगाने लगे। अल हाशिम कॉलोनी की रहायशी साइला की शिकायत पर जब हमारी टीम मौका पर पहुंची तो जाली पीर बाबा कासिम को कलमा तैयबा और दरूद पाक तक न आया। कासिम अली का कहना था कि इसके साथी इसके साथ खवातीन को गुमराह करके लेकर आते हैं और ये झूठ बोलकर दिहाड़ियाँ लगाता है और बाद में बंटवारा कर लेते हैं। हमारी टीम ने मौका पर पहुंचकर जाली आमिल को बेनकाब करके हवाले पुलिस कर दिया, जबकि अहले इलाका का वज़ीर आला मरियम नवाज से अपील है कि ऐसे झूठ, मकार और फ्रॉड लोगों के खिलाफ सख्त कानूनी कार्रवाई अमल में लाई जाए। खबर शामिल करते हैं खुशाब से। सिटी रिपोर्टर मुदस्सिर भट्टी की रिपोर्ट के मुताबिक ज़िला हेडक्वार्टर जोहराबाद के इलाका एजाज कॉलोनी गली नंबर 3 मंगूर रोड पर अफसोसनाक वाक़या पेश आया, जहां पड़ोसी की पालतू जंगली बिल्लियों ने 5वीं क्लास के तालिब इल्म मोहम्मद अलियान इब्राहिम पर हमला करके इसे बुरी तरह काट कर लहू लुहान कर दिया। एजाज कॉलोनी जोहराबाद में 5वीं जमात के बच्चे को पड़ोसियों के पालतू जंगली बिल्लियों ने बुरी तरह जख्मी कर डाला, जिसके नतीजा में जख्मी बच्चे को फौरी तौर पर DHQ हस्पताल जोहराबाद मुंतकिल कर दिया गया है। मोहल्लेदारों का कहना है कि मज़कूरा पड़ोसी को कई बार इन खतरनाक जानवरों के बारे शिकायत की, लेकिन कोई सुनवाई न हुई। शहरियों ने शदीद गम और गुस्से का इजहार करते हुए कहा कि पहले लोग आवारा कुत्तों से परेशान थे, अब शहरियों ने घरों में जंगली जानवर पालना शुरू कर दिए, जो मासूम बच्चों के लिए वबाल जान साबित हो रहे हैं। मुतासरा खानदान और अहले इलाका ने DPO खुशाब और मुतलका थाना के SHO से मुतालबा किया कि वाक़े का फौरी नोटिस लेकर गैर महफूज तरीके से ख़तरनाक जानवर रखने वालों के खिलाफ सख्त कानूनी कार्रवाई की जाए, ताकि आइंदा किसी छोटे बच्चे या बड़े शख्स के साथ ऐसा वाक़या रूनुमा न हो सके। अब रुख करेंगे शेरपुर शरीफ का, जहां पर लाहौर रोड की खस्ता हाली शहरियों का फौरी मुरम्मत का मुतालबा। शेरपुर शरीफ में लाहौर रोड लाल पुली से मुंडियावाला स्टॉप तक सड़क शदीद टूट फूट का शिकार हो चुकी है, जिसके बायस रोज़ाना हादसात मामूल बन गए। खासतौर पर मोटरसाइकिल सवार और फैमिलीज ज़्यादा मुतासिर हो रही। इलाका मकीनों की मुतअद्दिद दरख्वास्तों के बावजूद महकमा हाईवे की जानिब से ताहाल कोई कार्रवाई न की गई। शहरियों ने आला हकाम से फौरी नोटिस लेने का मुतालबा किया। रिपोर्ट मलिक मंजूर, 99 न्यूज़, शेरपुर शरीफ। नारोवाल डिप्टी कमिश्नर मोहम्मद तैयब खान की ज़ेर सदारत ज़िले इंसादे पोलियो कमेटी का इजलास ज़िला नारोवाल में इंसादे पोलियो मुहिम 13 अप्रैल से शुरू होगी और 16 अप्रैल तक जारी रहेगी। पोलियो मुहिम में 5 साल से कम उम्र के 3,86,252 बच्चों को पोलियो के कतरे पिलाए जाएंगे। पोलियो मुहिम के लिए 1,174 मोबाइल, 37 ट्रांजिट और 81 फिक्स्ड, जबकि मजमूई तौर पर 1,292 टीमें तश्कील दी गई हैं। इंसादे पोलियो मुहिम की कामयाबी के लिए माइक्रो प्लान के तहत टीमों के ट्रेनिंग मुकम्मल कर ली गई हैं। DHO डॉक्टर मोहम्मद तारिक इंसादे पोलियो मुहिम के फोकल पर्सन होंगे। CO हेल्थ डॉक्टर मोहम्मद अदनान की ज़िला इंसादे पोलियो कमेटी के अजलास में डिप्टी कमिश्नर मोहम्मद तैयब खान को ब्रीफिंग। CO हेल्थ डॉक्टर मोहम्मद अदनान, DHO डॉक्टर मोहम्मद तारिक, CO एजुकेशन आरिफ शहजाद, DOP W मोहम्मद परवेज़ रांझा के अलावा डायरेक्टर एजुकेटर्स इनवारुल हक और दीगर ने अजलास में शिरकत की। नारोवाल शब कदर पर मुस्तक अफराद की मदद की अपील। नारोवाल की मारूफ शख्सियत राना मोहम्मद शबीर ने शब कदर के मौका पर आवाम से अपील की कि वो आबादात के साथ साथ
مستحق خاندانوں کی مدد کو بھی یقینی بنائیں۔ انہوں نے کہا کہ عید کی خوشیوں سے پہلے اپنے ارد گرد ایسے گھروں کو تلاش کریں جہاں مدد کی ضرورت ہے تاکہ سب لوگ خوشیوں میں برابر کے شریک ہو سکیں۔ خبر شامل کرتے ہیں اکواڑہ سے ملک نیاز احمد جکڑ کی رپورٹ کے مطابق پیر قاری قمر الدین استاد زمان کا سالانہ عرس مبارک مورخہ 29 مارچ بروز اتوار کو زیر سرپرستی سجادہ نشین پیر قاری غیاث القمر حسین بامقام آستانہ عالیہ الوردی شریف میں منعقد ہوگا۔ عرس کی تقریبات 2 دن تک جاری رہیں گی، جس میں محفل سماع نعت خوانی اور حافظ محمد یاسین مشتاق سلطانی کا خصوصی خطاب ہوگا۔ عرس کی تقریبات میں ہزاروں عقیدت مند افراد شریک ہوں گے۔ اس موقع پر لنگر کا وسیع انتظام ہوگا۔ 30 مارچ کو سالانہ ختم پاک اور دعائیہ تقریب کا انعقاد کیا جائے گا۔ شیخوپورہ سے شاہد بٹی ڈسٹرکٹ رپورٹر کے مطابق شیخوپورہ تیز رفتار بس اور رکشہ میں تصادم۔ شیخوپورہ حادثہ لاہور روڈ خانپور نہر کے قریب پیش آیا۔ حادثے میں ایک شخص جاں بحق جبکہ 4 افراد زخمی ہو گئے۔ ریسکیو کنٹرول نے فوراً ایمرجنسی گاڑیوں کو جائے حادثہ روانہ کیا۔ ریسکیو ٹیموں نے 2 زخمی افراد کو موقع پر اور 2 کو فرسٹ ایڈ فراہم کرنے کے بعد ہسپتال منتقل کر دیا۔ امدادی ٹیموں نے جاں بحق شخص کی لاش کو لواحقین کے حوالے کر دیا۔ اب رخ کریں گے ناروال کا، جہاں پر امجد کاکڑ کی جانب سے شاندار افطار ڈنر کا انعقاد کیا گیا۔ ناروال میں پاکستان تحریک انصاف کے سینئر رہنما امجد خان کاکڑ اور نادر خان کاکڑ کی جانب سے JM کے پارکی میں پروقار افطار ڈنر کا اہتمام کیا۔ تقریب میں ریٹائرڈ جج، سیاسی و سماجی شخصیات، وکلاء برادری اور صحافیوں سمیت مختلف شعبہ زندگی سے تعلق رکھنے والے افراد نے شرکت کی۔ میزبانوں نے مہمانوں کا شکریہ ادا کرتے ہوئے اس موقع کو باہمی روابط کے فروغ کا ذریعہ قرار دیا۔ ڈسٹرکٹ پریس کلب چنیوٹ کے 9 منتخب عہدیداران کی ضلعی انجمن تاجران ڈسٹرکٹ کے دفتر آمد۔ اس موقع پر ضلعی صدر انجمن تاجران کی جانب سے تمام منتخب عہدیداران کو دل کی گہرائیوں سے مبارکباد پیش کی گئی۔ تقریب کے دوران مہمانوں کی عزت افزائی کی گئی اور ان کے اعزاز میں پرتکلف عشائیہ کا بھی اہتمام کیا گیا۔ اس خوشگوار ماحول میں باہمی اتفاق، یکجہتی اور تعاون کے جذبے کو مزید فروغ دینے کے عزم کا اظہار کیا گیا۔ اس موقع پر پریس کلب کے عہدیداران نے اس عزم کا اظہار کیا کہ وہ انجمن تاجران کے ساتھ شانہ بشانہ مل کر کام کریں گے۔ مشترکہ کوششوں کے ذریعے شہر کے مسائل، تاجروں کے حقوق کے تحفظ اور شہر کی بہتری کے لیے بھرپور کردار ادا کیا جائے گا۔ اب بات کریں گے ڈسکا کی، تو چیئرمین محمد افضل منشا کی زیر صدارت پریس کلب ڈسکا ڈسٹرکٹ کا جنرل اجلاس منشا پلازا میں منعقد ہوا، جس میں عہدیداران و ممبران کی کثیر تعداد نے شرکت کی۔ شرکا کی پرتکلف افطار بھی کروائی گئی۔ مزید جانتے ہیں سید شہباز حسین نقوی کی یہ رپورٹ۔ پریس کلب ڈسکا رجسٹرڈ کے جنرل اجلاس کا آغاز تلاوت کلام پاک اور نعت رسول مقبول صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم سے کیا گیا۔ سعادت سینئر وائس چیئرمین امین رضا مغل نے حاصل کی، جبکہ ڈاکٹر بابر مالک نے بھی نعت پیش کی۔ جنرل سیکرٹری سید رضوان مہدی نے اجلاس کی کارروائی پیش کرتے ہوئے ممبران کا شکریہ ادا کیا۔ چیئرمین محمد افضل منشا نے پریس کلب کی جگہ کے حصول سے متعلق پیش رفت سے آگاہ کیا اور صوبائی وزیر بلدیات میاں ذیشان رفیع کی کاوشوں کو سراہتے ہوئے ان کا شکریہ ادا کیا۔ اس موقع پر افطار ڈنر کا بھی اہتمام کیا گیا، جبکہ اختتام پر ملک کی سلامتی و استحکام کے لیے خصوصی دعا کی گئی۔ اب رخ کریں گے کیروڑ پکا کا، جہاں سے رپورٹ کر رہے ہیں ہمارے نمائندے رانا عمران کے مطابق سرکل پولیس کی منشیات کے خلاف کارروائیاں، 3 منشیات فروش گرفتار۔ کیروڑ پکا میں منشیات فروشوں سے 850 لیٹر دیسی شراب اور چالو بٹیاں بھی برآمد کر لی گئیں۔ صدر پولیس نے ملزم خادم حسین سے 525 لیٹر جبکہ ملزم ممتاز سے 125 لیٹر شراب اور شراب کشید کرنے والا سامان برآمد کر لیا۔ سٹی پولیس نے ملزم ناصر شیخ سے 200 لیٹر دیسی شراب اور شراب کشید کرنے والے سامان کو برآمد کر لیا ہے۔ ملزمان نے دوران تفتیش انکشاف کیا کہ یہ شراب عید پر سپلائی کی جانی تھی۔ ملزمان کے خلاف الگ الگ مقدمات درج کر کے مزید تفتیش کی جا رہی ہے۔ منشیات کی لعنت کے خاتمے کے لیے پولیس ہر ممکن اقدامات کر رہی ہے۔ DPO لودھراں کیپٹن ریٹائرڈ علی بن طارق۔ جی بسم اللہ الرحمن الرحیم۔ میرا کروڑ پکا کے عوام کے لیے یہ میسج ہے کہ عید الفطر آ رہی ہے، آپ عید الفطر کی خوشیوں کو اپنی لمٹس میں رہتے ہوئے انجوائے کریں اور کسی قسم کی کوئی ہنگامی صورتحال کریٹ نہ کریں۔ اور جو خاص طور پہ یہ ہمارے معاشرے میں یہ منچلے لوگ جو ہیں، جو خواتین کے لیے پریشانی کا باعث بنتے ہیں یا جنرل پبلک کے لیے کسی قسم کی کوئی پریشانی کا باعث بن سکتے ہیں، ان کے لیے یہ واضح پیغام ہے کہ وہ ایسی حرکات سے باز رہیں۔ پولیس بالکل متحرک ہوگی اور پولیس کسی کے ساتھ کوئی رعایت نہیں کرے گی۔ جو کسی کی خوشیوں میں مداخلت کرے گا یا خوشیوں میں کہہ لیں کہ اس کو پریشانی میں تبدیل کرنے کا باعث بنے گا، ہم اس کے ساتھ آنی ہاتھوں سے نپٹیں گے اور انشاءاللہ کسی کی خوشیوں کو
बर्बाद करने या उनको कम करने की कोशिश को हम इंशाल्लाह डिस्करेज करेंगे और उसके सावधानी हाथों से निपटेंगे। ये मेरा करोड़ पक्का के अवाम के लिए मैसेज है कि आप अपनी लिमिट्स में रहते हुए अपनी खुशियों को एंजॉय करें। जी, खुदा हाफिज़। मामूगंज पुलिस और प्रोसिक्यूटर अदालत को मुतमईन न कर सके, जिस पर अदालत ने साबिक नाज़िम यूनियन कौंसिल मोहम्मद रियाज कुराई को मनशियात के मुकदमा में बाइज्जत बरी कर दिया। 17 जनवरी 2026 को थाना मामूगंज पुलिस ने मोहम्मद रियाज कुराई के खिलाफ 2 किलो 300 ग्राम हेरोइन बरामदगी का 9D दफ़ा के तहत मुकदमा दर्ज करके जेल भेजा था, लेकिन मज़कूरा मुबैना मुलज़म और इसके अहले खाना मुकदमा को पुलिस की बोगस कार्रवाई करार देते रहे। फैसलाबाद के इलाका मामूगंज से हमारे नुमाइंदे मलिक तारिक बशीर की रिपोर्ट के मुताबिक एडिशनल सेशन जज तांदलेवाला खिजर हयात ने मामूगंज के मनशियात के मारूफ मुकदमा का फैसला सुनाते हुए साबिक नाज़िम यूनियन कौंसिल मोहम्मद रियाज कुराई को बाइज्जत बरी कर दिया। खबर शामिल करते हैं सऊदी अरब से। सैयद हसन अब्बास बुखारी के मुताबिक सऊदी अरब अल-हासा पाकिस्तान कम्युनिटी के मारूफ बिजनेसमैन चौधरी शाहवेज वड़ाइच ने अपनी रहायशगाह पर पुरतकल्लफ अफ्तार डिनर का एहतमाम किया। मंदूब पाकिस्तानी सफारत रियाज चौधरी सईद गुमन ने बतौर मेहमान खासूसी और पाकिस्तानी अल-हासा कम्युनिटी के अहदेदारान ने शिरकत की। तमाम मेहमानों का पुरतपाक इस्तकबाल किया गया। पुरतकल्लफ अफ्तार डिनर में सऊदी खानों के साथ साथ सऊदी अरब मशहूर कहवा, खजूरें, समोसों, फ्रूट चाट, सूप के साथ मेहमानों के लिए दीगर पुरतकल्लफ अफ्तार डिनर का एहतमाम किया गया था। इस मौके पर चौधरी सईद गुमन ने अल-हासा कम्युनिटी पाकिस्तान बिजनेस मैनों से खिताब करते हुए कहा कि रमज़ान का महीना बबरकत रहमतों वाला महीना है। रमज़ान में ज़्यादा से ज़्यादा सखावत और अपने पड़ोसियों गुरबा मसाकीन का ख़ास ख्याल रखने का हुक्म है। बाज़ तमाम मेहमानों ने चौधरी शाहवेज वड़ाइच का अफ्तार डिनर और शुक्रिया अदा किया। अब रुक करेंगे उकाड़ा का डिप्टी कमिश्नर अहमद उस्मान जावेद का शेरगढ़ रोड की तामीर और मुरम्मत के काम का जायजा। एक्सियन हाईवे जवाद हुसैन की रोड के तरक्याती कामों के बारे ब्रीफिंग। इस मौके पर डिप्टी डायरेक्टर डेवलपमेंट हमाद यूसुफ समेत दीगर अफसरान भी मौजूद थे। डिप्टी कमिश्नर अहमद उस्मान जावेद की रोड की तामीर और मुरम्मत के लिए क्वालिटी मटीरियल इस्तेमाल करने की हदायत की गई। मनसूबे को टाइम लाइन्स के मुताबिक मुकम्मल करने के अहकाम भी जारी किए गए। शेरगढ़ रोड आमदोरफ्त के लिए इंतहाई अहमियत का हामिल है। डिप्टी कमिश्नर अहमद उस्मान जावेद ने कहा कि शेरगढ़ रोड ज़िला की तीनों तहसीलों समेत इनके गाँव और देहात के साथ भी मुंसलिक है। शेरगढ़ रोड की तामीर व मुरम्मत के काम से अवामुन्नास को फ़ायदा हासिल होगा। रोड की तामीर व मुरम्मत से लोगों को सफ़र में आसानी मुयस्सर होगी। गाँव देहात के लोग अपनी अजनास को बआसानी मंडियों तक पहुँचा सकेंगे। डिप्टी कमिश्नर अहमद उस्मान जावेद ने कहा कि रोड की तामीर के लिए तरक्याती कामों की कड़ी निगरानी की जाएगी। इस बेहतरीन मंसूबे को जल्द अज जल्द पाया तकमील तक पहुँचाना अज़ हद ज़रूरी है। मंसूबे के काम के मायार पर कोई समझौता नहीं किया जाएगा। मंसूबे की तकमील पर इसका क्वालिटी ऑडिट भी करवाया जाएगा। कैमरा टीम के साथ फातिमा मुगल, ब्यूरो चीफ, उकाड़ा। तलहार से खबर शामिल करते हैं मोहम्मद रमज़ान मल्लाह की, जहां रेलवे की जानिब से होने वाली कार्रवाई रोक दी गई है। व्यापारी एसोसिएशन तलहार के व्यापारियों ने रेलवे इंतजामिया से बातचीत करके हुकूमती प्रोसेस में आने का कराची ऑफिस को यकीन दहानी करवाने के बाद मजीद कार्रवाई का अमल रेलवे अमलदारों और रेलवे पुलिस की जानिब से रोक दिया गया है। रेलवे अमलदारों ने बताया कि तकरीबन 27 दुकानें हैं जो रेलवे के सरकारी अराजी पर बनाए गए, जिनको हुकूमती प्रोसेस में आना होगा। लीज पर दुकानें लेकर माहाना रेंट रेलवे को बाकायदा अदा करवाए जाएंगे, जो कि रेलवे की मलकियत है। एक दिन के वक्त मांगने पर व्यापारियों को इज्जत दी गई है। कल तक ऑफिस पहुंचकर हुकूमती प्रोसेस में ना आए तो दोबारा रेलवे की जानिब से बड़ा ऑपरेशन होने का इम्कान भी मुमकिन है। जामिया मस्जिद अल इमरान खोखर पैलेस लाहौर में ख़त्म कुरान की तकरीब मुनक़िद हुई, जिसमें सूबाई वज़ीर खेल तवानाई फैसल अयूब खोखर, मलिक सैफुल मलूक खोखर MNA, मलिक शफीक खोखर MPA और मलिक अफजल खोखर MNA ने मस्जिद अल इमरान खोखर पैलेस में नमाज तरावी अदा की और ख़त्म कुरान की बाबरकत तकरीब में शिरकत की और मलिक हाफिज बिलावल खोखर को कुरान पाक मुकम्मल करने पर दिली मुबारकबाद पेश की। इस मौके पर मुल्क की सलामती के लिए खसूसी दुआ की। शहरियों की बड़ी तादाद ने शिरकत की। शेखुपुरा से शाहिद भट्टी डिस्ट्रिक्ट रिपोर्टर के मुताबिक वज़ीर आला पंजाब की खसूसी हदायत पर शहरियों को डेंगू वबा और दीगर मुख्तलिफ बीमारियों से महफूज रखने के लिए तमाम तर वसाइल को बरूकार लाते हुए तमाम मुतलका महकमे ज़िम्मेदारियों को पूरा करेंगे। डेंगू सर्वेलियंस का रोज़ाना की बुनियाद पर सिलसिला जारी रखा जाएगा। मुतलका इदारे डेंगू के खात्मे के लिए शहरियों को भरपूर आगाही फराहम करें और वार्निंग के बावजूद हुकूमती अहकाम की खिलाफ वर्जी करने वालों के खिलाफ भरपूर कार्रवाइयाँ अमल में लाई जाए। डिप्टी कमिश्नर शाहिद इमरान बात ने इन ख्यालात का इजहार इंजादे डेंगू और दीगर मुख्तलिफ बीमारियों से
عوام کو محفوظ رکھنے کے سلسلہ میں منعقدہ ڈسٹرکٹ ایمرجنسی رسپانس کمیٹی کے اجلاس کی صدارت کرتے ہوئے کیا۔ ایڈیشنل ڈپٹی کمشنر جنرل CO ہیلتھ اتھارٹی، ڈسٹرکٹ ہیلتھ آفیسر DDHOs، ڈپٹی ڈائریکٹر ماحولیات، ڈپٹی ڈائریکٹر لیبر، ڈسٹرکٹ ایمرجنسی آفیسرز، سیکرٹری RTA، COs، میونسپل کمیٹیز سمیت دیگر متعلقہ محکموں کے افسران نے اجلاس میں شرکت کی۔ قصور پریس کلب قصور اور الیکٹرانک میڈیا رپورٹرز ایسوسی ایشن کے انتخابات پرامن ماحول میں مکمل۔ صدر پریس کلب افضل انصاری اور سلیم انجم بلوچ جنرل سیکرٹری منتخب ہو گئے۔ طارق محمود جٹ صدر الیکٹرانک میڈیا رپورٹرز ایسوسی ایشن جبکہ سمیع اللہ جٹ جنرل سیکرٹری منتخب ہو گئے۔ تفصیلات کے مطابق پریس کلب قصور کے سال 2026-2027 کے لیے الیکشن کا انعقاد کیا گیا۔ الیکشن بورڈ کے تحت ہونے والے انتخابات کے مطابق افضل انصاری پریس کلب قصور کے صدر جبکہ سلیم انجم بلوچ جنرل سیکرٹری منتخب ہو گئے۔ اسی طرح طارق محمود جٹ الیکٹرانک میڈیا رپورٹرز ایسوسی ایشن قصور کے صدر جبکہ سمیع اللہ جٹ جنرل سیکرٹری منتخب قرار پائے۔ الیکشن بورڈ کے چیئرمین خادم علی کھوکر جبکہ ممبران محمد اجمل شاد، فضل حسین بھٹا اور تکریم علی تھے۔ الیکشن بورڈ نے پرامن اور شفاف انتخابات کے انعقاد پر تمام صحافیوں اور ممبران کا شکریہ ادا کیا۔ پریس کلب قصور کے دیگر منتخب عہدیداران میں سینئر نائب صدر ابوبکر نعیم، نائب صدر توصیف شاد، نائب صدر عمران شوکت، جوائنٹ سیکرٹری ذوالفقار اشرف والا، فائنانس سیکرٹری صفدر سبحانی، سیکرٹری انفارمیشن ارسلان کوکر جبکہ آفس سیکرٹری عبد الحفیظ کوکر منتخب ہوئے۔ اسی طرح الیکٹرانک میڈیا رپورٹرز ایسوسی ایشن قصور کے دیگر عہدیداران میں سینئر نائب صدر ذاکر حسین خان، نائب صدر عارف محمود گوندل، جوائنٹ سیکرٹری ابوذر ریاض، انفارمیشن سیکرٹری محمد احمد خان، فائنانس سیکرٹری تنصیر حنیف جبکہ آفس سیکرٹری محمد عثمان منتخب ہوئے۔ اس موقع پر الیکشن بورڈ کے چیئرمین اور ممبران نے کہا کہ صحافی برادری نے جمہوری انداز میں اپنے نمائندوں کا انتخاب کر کے مثبت روایت قائم کی ہے۔ نومنتخب صدر پریس کلب افضل انصاری اور جنرل سیکرٹری سلیم انجم بلوچ نے اپنی وکٹری اسپیچ میں ممبران کا شکریہ ادا کرتے ہوئے کہا کہ پریس کلب قصور کے ممبران کے مفادات کا تحفظ صحافیوں کی عزت و وقار اور ان کے پیشہ ورانہ مسائل کا حل ہے اور ان کی اولین ترجیح ہوگی۔ انہوں نے اس عزم کا اظہار کیا کہ پریس کلب کو مزید فعال اور مضبوط بنانے کے لیے تمام صحافیوں کو ساتھ لے کر چلیں گے۔ شیخوپورہ سے مرزا خالق بیگ سٹی رپورٹر کے مطابق شیخوپورہ کے علاقہ صابری روڈ محلہ رسول پورہ جامع مسجد شیر ربانی میں لیلۃ القدر ختم قرآن پاک کے موقع پر عالی شان محفل کا اہتمام کیا گیا۔ جامع مسجد شیر ربانی کی انتظامیہ کی طرف سے خطیب پاکستان قاری محمد شیر اسلم نقشبندی کی زیر نگرانی کیا گیا۔ جامع مسجد شیر ربانی میں اس سال 3 بچوں نے قرآن پاک حفظ کیا۔ حافظ قرآن بچوں کی دستار بندی صابری روڈ کی سیاسی و سماجی شخصیت میاں محمد اقبال اور شیخ عنایت اللہ نے کی۔ میاں محمد اقبال نے حافظ قرآن بچوں میں نقدی انعام بھی تقسیم کیے۔ جامع مسجد شیر ربانی کے خطیب قاری محمد شیر اسلم نقشبندی نے اس سال نماز تراویح پڑھانے کا شرف حاصل کیا۔ محفل پاک میں صابری روڈ محلہ رسول پورہ کے مکینوں نے بڑھ چڑھ کر حصہ لیا اور شرکت کی۔ آخر میں جامع مسجد شیر ربانی کے خطیب قاری محمد شیر اسلم نقشبندی نے اہل علاقہ کو مسجد انتظامیہ کے ساتھ تعاون کرنے پر شکریہ ادا کیا اور کہا کہ انشاءاللہ آئندہ بھی اہل علاقہ سے یہی امید کی جاتی ہے کہ یہ اہل علاقہ مسجد کے کام میں اللہ کی راہ پر دل کھول کر خرچ کیا رہیں گے۔